वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आज हम गुफ्तगू करेंगे हज के बारे में। हज जो है ये अरकान इस्लाम का बहुत अजीम शान रुकन है जी। और इससे पहले हमने नमाज पर, ज़कात पर और रोज़े पर गुफ्तगू की है और आज जो है हज पर इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी। और हज भी अरकान इस्लाम में से एक रुकन है और ज़ाहिर है कि ये भी मशरूत रुकन है, यानी वो लोग जो इस्तिताअत रखते हैं इस सफ़र की और ज़ायद रहला पर भी कादिर हैं और वहाँ के नान नफ़का, यहाँ के नान नफ़के पर भी कुदरत रखते हैं, उन पर अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िंदगी में एक मरतबा हज को फ़र्ज़ किया है। और कुरान करीम में जा बजा हज की फजीलत और अहमियत को बयान किया और उसकी फ़र्जियत को वाज़े किया है। वातिमुल हज वल उम्रत लिल्लाह, कि हज उम्रा अल्लाह के लिए अदा करो, उसको पाए तकमील तक पहुँचाओ। जी बिल्कुल। और ख़ुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसको इस्तिताअत है कि वो बैतुल्लाह का दीदार कर सके, वह हज बैतुल्लाह अदा कर सके, उसके बावजूद ना करे तो फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला को इसकी परवाह नहीं है कि वो यहूदी होकर मरे या ईसाई होकर मरे। तो गोया कि ये सख्त वईद है उस शख्स के लिए कि जो इस्तिताअत के बावजूद इस फरीज़े को अदा नहीं करता। असल में इस फरीज़े के अंदर बड़े राज हैं और दो बड़े अजीब व गरीब राज इस फरीज़े के अंदर है। इसलिए ज़ोर दिया जाता है कि इस फरीज़े को साहिब इस्तिताअत अदा करे, क्योंकि ज़ाहिर है कि आप जानते हैं कि इबादतें या बदनी है या माली हैं। नमाज बदनी इबादत है, रोज़ा बदनी इबादत है और ज़कात माली इबादत है, लेकिन हज ये सब का मजमुआ है। ये बदनी इबादत भी है, माली इबादत भी है। इसमें इंसान की बदन की क़ुव्वत और ताकत भी खर्च होती है, ज़ाहिर वो सफ़र करता है, और इसी तरीके से वो माल भी खर्च होता है क्योंकि ज़्यादा रहला उसके पास हो, फिर अगर बीवी बच्चे हैं तो उनका ना नफ़का देने की इस्तिताअत हो, फिर आगे का ना नफ़का खर्चा इसके पास हो, तो गोया कि माली इबादत भी है। तो बदन और माली ये सारी गोया कि इबादतों का मजमुआ हज में बंद हो जाता है। और हज के अंदर दो बहुत बड़े राज हैं। हज की फ़र्जियत में पहला राज ये है कि ये असल में रहबानियत का बदल है, यानी पहली उम्मतों में अल्लाह तबारक व तआला ने रहबानियत को मशरू किया था। रहबानियत का मतलब है कि जो ताल्लुक़ माल्ला अगर कुछ चाहता था तो अपने घर बार को, बीवी बच्चों को छोड़कर जंगलों में चला जाए, जंगलों में बियाबानों में जाकर वो अपने खुदा को याद करता था और वहाँ पे कुछ मिल गया तो खा लिया, वरना दरख्तों के पत्ते चाट के अपनी ज़िंदगी गुजारी और अपने खुदा को शब रोज़ याद करता। लेकिन इस्लाम में रहबानियत से मना कर दिया गया कि आप जो अपनी दुनिया और दुनिया के काम धंधों को छोड़कर इस तरीके से जंगलों में ना निकलो, बल्कि इसी दुनिया के अंदर रहो। तो गोया कि तुम्हारी शान ये हो कि दुनिया में रहता हूँ तलबगार नहीं हूँ, बाज़ार से गुज़रा हूँ, दुनिया में रहता हूँ तलबगार नहीं हूँ, बाज़ार से गुज़रा हूँ ख़रीदार नहीं हूँ। तो गोया कि ये शान मोमिन की हो, किसी दुनिया के मेलों में रहे लेकिन उनसे जुदा होकर रहे, ये इसकी शान हो। तो देखिए हज को अल्लाह तबारक व तआला ने मशरू कर दिया, इसमें रहबानियत की शान पैदा कर दी कि इंसान अपने बीवी बच्चों को, घर बार को, अपने वतन को, अपने वतन छोड़कर ये निकल जाता है अल्लाह के घर की तरफ। ज़ाहिर है वो जंगल बियाबान भी तय करता है, ऊँट की सवारी पर है या घोड़े की सवारी पर है या पैदल है या आजकल जैसे हवाई जहाज़ के ऊपर है, तो कितने जंगल भी अबूर करेगा, कि बियाबानों से भी गुजरेगा। तो गोया कि वो रहबानियत का तस्वुर जो ज़माना जाहिलियत में था वो उसकी मुमासलत ये हज के अंदर इसको मिल जाती है। फिर हज में फिर जो मीना में है, अरफात में है, मुज़दलिफ़ा में है, वो भी एक तरह के जंगल बियाबान है कि जिनको जाकर ये आबाद कर देता है। और वो आबाद किसके लिए करता है? उस अल्लाह के लिए करता है और वहाँ शब व रोज़ पढ़कर खुदा को याद करता है। तो रहबानियत का बदल चूँकि इसको बनाया है और रहबानियत के जो मुनाफे थे वो इस उम्मत को चूँकि देने थे इसी दुनिया के रंगरेली में रख कर, तो अल्लाह ने ये लुत्फ़ इनायत की कि इस पर हज फ़र्ज़ कर दिया। उस हज की वजह से उन्होंने रहबानियत के मुनाफे को हासिल किया, दुनिया से कट के दुनिया के बनाने वाले से ताल्लुक़ बढ़ा दिया। और दूसरा राज इसमें ये कि ये हज का पूरा सफ़र ये सफ़र आखिरत की एक मुमासलत है। अच्छा, यानी इंसान जो हज की पूरी तैयारी करता है तो गोया कि सफ़र आखिरत के तमाम मराहिल इसके दिमाग में दौड़ जाते हैं और पूरी सफ़र आखिरत की फ़िल्म इसके सामने आ जाती है। इसलिए फरमाया कि यही वजह है कि ये हज की जो इबादत है इसका अक़ल के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, यहाँ इश्क ही इश्क है। गोया कि अक़ल की परवाज़ जहाँ थपती है वहाँ से इश्क की परवाज़ शुरू होती है और ये खालिस आशिकाना इबादत है। गोया कि ये आशिक जो है अपने महबूब के दर की तरफ दौड़ता है और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक के नारे लगा के अपने महबूब के करीब होता चला जाता है। तो लिहाजा इसमें सफ़र आखिरत, क्योंकि जैसे ही इंसान जो है हज की तैयारी करता है और तैयारी करके एहराम बांधता है और सफ़र के लिए निकलने की तैयारी करता है
تو یہ گویا کہ بدل و مماثل اس بات کی جیسے دنیا چھوڑ کر اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر دنیا سے یہ رخصت ہو رہا ہے. تو گویا کہ موت کا وہ تصور اور سکرات موت کے وقت کے احوال اس کے سامنے دوڑ جاتے ہیں کہ جیسے وطن یہ بیوی بچوں کو چھوڑ کے میں نکل رہا ہوں، ایسے ہی میں اس دنیا کو بھی چھوڑ کے ایک وقت میں نکل جاؤں گا. اس کے بعد یہ احرام جو باندھتا ہے تو گویا کہ اپنے کفن کو یاد کرتا ہے کہ اسی طریقے سے میں کفن لپیٹ کر جو ہے وہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور پیش ہو جاؤں گا. اسی طرح 2 چادریں کفنی گویا کہ میں نے لپیٹ لی ہیں اور سفر آخر کی طرف جا رہا ہوں. پھر اس کے بعد جب یہ اپنی سواری پر سوار ہوتا ہے تو پھر اپنے جنازے کی چارپائی کی سواری یاد کرتا ہے کہ میں آج اس سواری پر سوار، اونٹ پر سوار ہو گیا ہوں، جہاز پر سوار ہو گیا ہوں، لیکن حقیقت میں اس کو اپنی جنازے کی چارپائی کی سواری یاد آتی ہے. اسی طرح اس چارپائی کے اوپر مجھے سوار کر کے کندھوں پہ اٹھا کے جو ہے وہ قبرستان کی طرف لے کر جائیں گے، تو اس کی جو ہے وہ جنازے کی سواری یاد آتی ہے. پھر یہ ہے کہ جنگلوں میں بیابانوں میں جب نکلتا ہے تو بیابانوں کے اندر ڈاکوؤں، چوروں، رازنوں اور ایسے دھوکے باز لوگوں کا خطرہ ہے. تو اس طرح جب قبر میں گیا تو وہاں پر بھی اس کو منکر نکیر کا خطرہ ہے. منکر نکیر جب سوال کریں گے، جواب دے پایا تو بچ گیا، نہ دے پایا تو وہاں پر جو ہے ان کو پکڑا جاؤں، گرفتار ہو جاؤں گا. تو یہ گویا کہ وہ اپنے جنگل بیابانوں میں ڈاکو جو سامنے آتے ہیں تو وہاں قبر کے منکر نکیر کا تصور کرتا ہے. پھر جنگل بیابانوں میں تنہا اکیلا چلا جا رہا ہے، کوئی بھی نہیں ہے، یا جہاز پر بیٹھا ہے تو پورے جہاز کے اندر 200 آدمی بیٹھے ہیں لیکن اپنی سوچ فکر کے اعتبار سے تنہا ہے، کیونکہ وجود تو اکٹھے لیکن ہر بندے کی اپنی ایک منزل ہے. تو یہ جو تنہائی، اسی طرح جنگل کی تنہائی کے اندر جو ہے یہ قبر کی تنہائی کو یاد کرتا ہے کہ قبر کی تنہائی میں اسی طرح ہوگا کہ پورا قبرستان ہے، 200-500 وہاں مردے دفن ہے پہلے سے، لیکن میں اپنی قبر میں تنہا ہوں اور میں اب تنہا ہی مجھے یہ سارا سفر طے کرنا ہے. تو اس تصور کو یاد کرتا ہے. پھر یہ کہ قبر سے کے اندر جو ہے جنگل کے اندر درندوں کا خوف ہے، وہاں جانوروں کا خطرہ ہے، جیسے سفر کے اندر کسی حادثے کا خطرہ. تو اسی طرح یہ تصور کرتا ہے کہ قبر کے اندر سانپ ہے، بچھو ہیں، کیڑے مکوڑے، ان کا ایک خوف وہ یاد کرتا ہے. اس طرح قبر کے اندر یہ صورتحال پیش آئے گی. پھر قبر سے جب اٹھتا ہے، یہاں سے جب یہ یہاں لبیک اللہم لبیک کہہ کہ یہ حاجی جب اللہ کے گھر کے قریب ہوتا جاتا ہے، اسی طریقے سے یہاں قبر کے اندر بھی تصور کرتا ہے کہ ایک وقت ہوگا میں قبر سے اٹھوں گا اور قبر سے اٹھ کے لبیک کہتا ہوا اللہ کے سامنے میدان حشر میں پیش ہو جاؤں گا. تو گویا کہ وہ معاد کا عقیدہ اور آخرت کا تصور حشر کا سامنے رکھتا ہے کہ جب یہ لبیک کہتا ہوا جاتا ہے. تو دیکھو پورا سفر آخرت جو ہے اس حاجی کے دماغ میں دوڑ جاتا ہے، جو کہ اصل سفر ہے اور اصل منزل ہے. اور انسان کا کمال یہ ہوتا ہے اپنی اصل کو جب یاد رکھتا ہے اور اصل ہی کی تیاری کی طرف دوڑتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو جو ہے طالب صادق بنا کر اپنا قرب عطا کر دیتے ہیں. سبحان اللہ. تو گویا کہ یہ 2 بڑے راز ہیں اس حج کے اندر کہ جس کے ذریعے سے انسان اللہ کا قرب پاتا ہے اور پھر اللہ اتنا خوش ہوتا ہے اس سے کہ جب واپس لوٹاتا ہے اس حال میں واپس لوٹاتا ہے جیسے اس کی ماں نے آج جنا ہے. جیسے بچہ پیدا ہوا کوئی گناہ اس کی گردن پہ نہیں ہے، اسی طریقے سے یہ گناہوں سے بالکل پاک و مصفا ہو کر یہ جو ہے وہ اللہ کے جو حضور پہنچتا ہے. اس لیے حدیث میں فرمایا کہ رجا کیوم ولدتم، یہ اس حال میں حاجی واپس لوٹتا ہے کہ جیسے اس کی ماں نے آج جنا ہے. بلکہ حاجی کا مقام معصوم بچے سے بھی بڑھ جاتا ہے، اس لیے کہ یہ جو تشبیہ ہے کہ معصوم بچے کی طرف لوٹتا ہے، یہ اس بات میں تشبیہ ہے کہ جس طرح معصوم بچے کی گردن پہ سر پہ کوئی گناہ نہیں ہے، ایسے حاجی کے سارے گناہ پاک ہو گئے. لیکن حاجی کے نامہ اعمال میں نیکیوں کے ڈھیر ہیں اور بچے کی نامہ اعمال میں کوئی نیکی نہیں ہے. تو گویا کہ یہ اس اعتبار سے حاجی معصوم بچے سے بھی افضل ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ اپنا نامہ اعمال نیکیوں سے بھر کے واپس لوٹتا ہے. تو یہ وہ بنیادی راز ہیں جس وجہ سے حج کو فرض کیا، تاکہ رہبانیت کا بدل بھی حاصل ہو جائے، جس سے اللہ کو پہچان لے، کھلی کائنات میں بیٹھ کے اور اس کائنات کے خالق کی طرف پہنچ جائے. اور دوسرا اصل جو اس کا سفر ہے، چھوٹے موٹے سفر صبح شام کرتا ہے، لیکن اصل جو سفر ہے وہ اس کو یاد رہے سفر آخرت، اور سفر آخرت یاد رہنے سے انسان اپنی اصل منزل کی تیاری میں لگ جاتا ہے. اس لیے یہ 2 رازوں کی وجہ سے حج کو فرض کر دیا گیا. ماشاءاللہ حضرت بڑا پراسرار یہ سفر ہے اور عبادت ہے حج کی. جی واقعی لطف آ گیا آپ نے جس طریقے سے اس کو سمجھایا کہ یہ تو سفر جو ہے یہ پریویو ہے آگے کی آنے والے سفر کا. بالکل کہ بندہ اس کی اگر تیاری کر لے خوش شوق سے تو آگے کا سفر کو کافی حد تک وہ سوچ سکتا ہے کہ کیا کچھ منزلیں آنے والی ہیں. الحمدللہ.